मगरबी सूबे अलबर्ज में धमाकों की आवाजें सुनी गई। अब तक के इसराइली हमलों में ईरानी आर्मी चीफ, अहम कमांडर्स, एटमी साइंसदानों समेत 78 अफराद शहीद, 329 जख्मी हुए। ईरान सुन्नियों की नींदें हराम कर देगा, अपने हर एक शहीद का इंतकाम लेंगे। कौमी खुदमुख्तारी की खिलाफ वर्जी को इसराइल गासिब का नाकाबिले माफी जुर्म बनाएंगे। ईरान से जंग छेड़ना शेर की दुम से खेलने के मुतरादिफ है। ये एक मिल्लत की आवाज है जो दुनिया को गवाह बना रही है कि हमने जंग की इब्तदा नहीं की, मगर इख्तिताम ईरान के हाथों लिखा जाएगा। ईरानी हुकूमत का रद्द अमल इसराइल को अहमकाना इक़दाम पर पछतावा होगा। ईरानी अवाम मुल्क की क़यादत पर भरोसा रखें, अवाम क़यादत के साथ खड़े रहें। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, इसराइल और अमरीका को भारी कीमत चुकाना होगी। इसराइल ने अपने बदतरीन अंजाम का इंतखाब किया। हमलों से इसराइल की कभी फितरत का पता चलता है। ईरानी सुप्रीम लीडर का रद्द अमल, आयतुल्लाह खामनाई की मुतादिद फौजी कमांडर और सीनियर साइंसदानों की शहादत की तस्दीक। ईरानी सुप्रीम लीडर ने मेजर जनरल अब्दुल रहीम मौसूई को ईरान का नया आर्मी चीफ तैनात कर दिया। जनरल अहमद वाहिदी पास तरह इनकलाब गार्ड्स के कमांडर इन चीफ मुकर्रर। ईरान ने पूरे मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर दी, फ़िज़ाई हुदूद तहफ़्फ़ुज़ सानी महदूद कर दी। इराक, उर्दन और शाम की फ़िज़ाई हुदूद भी बंद कर दी गई। ईरान की दरख्वास्त पर यूएन की सलामती काउंसिल का इजलास तलब, ईरानी सफारतकार की तस्दीक। ईरानी शहर कुम की मस्जिद पर इंतकाम का सुर्ख परचम लहरा दिया गया। ईरानी शहर मशहद और कुम में मकामात मुक़द्दसा पर हजारों अफराद जमा। ईरान का 100 ड्रोन से इसराइल पर जवाबी हमला, इसराइल में हाई अलर्ट। बेन गुरियन एयरपोर्ट को खाली करा लिया गया। टेल अवीव के करीब हवाई अड्डे पर फ़िज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल, तमाम ईरानी ड्रोन्स मार गिराए। बड़े पैमाने पर ईरानी ड्रोन्स हमलों को रोकने का ऑपरेशन मुकम्मल किया। तर्जुमान इसराइली फ़ौज का कहना है कि ईरान से अब कोई एटमी खतरा नहीं रहा। ईरान पर हमले और बमबारी जारी रहेगी। ईरान के जवाबी हमले के पेश नज़र इसराइल में हाई अलर्ट जारी, हज़ारों इसराइली रिजर्व फ़ौजी तलब कर लिए गए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू खुसूसी तैयारे पर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल। सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र इसराइल का दुनिया भर में अपने सिफारत खाने आर्जी तौर पर बंद करने का ऐलान। शोहदा के खून का बदला लिया जाएगा। जब तक ये मकसद हासिल नहीं हो जाता, चैन से नहीं बैठेंगे। दहशतगर्द इसराइल तमाम सुर्ख लकीरें अबूर कर चुका। इस जुर्म का जवाब देने में हम भी तमाम हदें पार करेंगे। ईरानी मुसल्लह अफवाज के जनरल स्टाफ का ऐलानिया जारी। ईरान पर हमला कामयाब रहा। ईरान की फौजी क़यादत और सीनियर साइंसदानों को निशाना बनाया। ईरानी जौहरी अफजूदगी के निज़ाम को तबाह कर दिया। ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल्स, फैक्ट्रीज और दीगर फौजी अहदाफ को भी नुकसान पहुंचाया। हमारी लड़ाई ईरानी अवाम से नहीं, ईरानी आमरीत से है। इसराइल की तारीख के फैसला कुन मोड़ पर है। ईरान को ना रोका तो कम वक्त में एटमी हथियार तैयार कर सकता है। इसराइल को अपनी बका को वाज़े और फौरी खतरा है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की मीडिया से गुफ्तगू, ईरान पर कई रोज तक हमले जारी रखने का ऐलान। ईरान के रद्द अमल से निमटने के लिए तैयार हैं इसराइली हुकाम। मोसाद ने ईरान में तेहरान के करीब ड्रोन बेस कायम की। इसराइली अखबार का इंकशाफ, ईरान के मिसाइल लॉन्चर्स को ड्रोन से निशाना बनाया गया। ड्रोन्स को एक ही रात में मुतहरिक किया गया। मोसाद कमांडोज और हसास आलात को ईरान स्मगल किया गया। मोसाद और इसराइल डिफेंस फोर्स ने मुश्तरका कार्रवाई की। इसराइली अखबार का दावा, अमरीकी अखबार के मुताबिक इसराइल ने F-35, F-15 और F-16 जंगी तैयारे इस्तेमाल किए। ईरान को डील करना होगी, इससे पहले कि कुछ न बचे। अमरीकी सदर की खुली धमकी। ईरान के पास जौहरी मुआहदे का दूसरा मौका है। अगला हमला मजीद खतरनाक हो सकता है। बहादुरी की बातें करने वाले सब मारे जा चुके हैं। ईरान से कहा मुआहदा कर लो, लेकिन उन्होंने नहीं किया। एक के बाद एक मौका दिया गया। ईरान पर इसराइली हमलों में अमरीका मुलव्विस नहीं। ईरान ने जवाबी कार्रवाई की तो अमरीका अपना और इसराइल का दिफा करेगा। ईरान के साथ मुज़ाकरात की मेज पर बैठना चाहते हैं। ईरान एटम बम नहीं रख सकता। डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि इसराइल ने ईरान के खिलाफ यकतरफा कार्रवाई की। हम ईरान के खिलाफ हमलों में मुलव्विस नहीं। हमारी तरजीह खित्ते में अमरीकी अफवाज का तहफ़्फ़ुज़ है। ईरान को अमरीकी मुफादात या अहलकारों को निशाना नहीं बनाना चाहिए।
ایران اسرائیل جنگ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑا اضافہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں 7% سے زائد بڑھ گئیں برنٹ آئل کی قیمت میں 7.4% اضافہ برنٹ آئل کی نئی قیمت $74.46 فی بیرل تک جا پہنچی کروڈ آئل 5.7% مزید مہنگا کروڈ آئل کی نئی قیمت $73.15 فی بیرل ہو گئی پاکستان کی ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت پاکستان کا ایرانی عوام کے ساتھ کھڑا رہنے کے عزم کا اظہار ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان ایران کے خلاف اسرائیل کی جارحیت کی شدید مذمت کرتا ہے اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی ہیں اسرائیلی حملے UN کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہیں ایران کو UN کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت اپنے دفاع کا حق حاصل ہے پاکستان اسرائیلی اشتعال انگیزی پورے خطے کے امن اور استحکام کے لیے خطرہ ہے وزارت خارجہ میں ایران میں پاکستانی شہریوں کی حفاظت کے لیے کرائسس مینجمنٹ سیل قائم دفتر خارجہ کی ایران میں 5,000 پاکستانی زائرین کی موجودگی کی تصدیق ایران میں زیارات پر جانے والوں کے لیے ایڈوائزری جاری موجودہ صورتحال میں پاکستانی زائرین سفر کرنے میں محتاط رہیں دفتر خارجہ کی ہدایت صدر مملکت اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت صدر آصف علی زرداری نے کہا اسرائیلی فوجی حملے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہے اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قانون کے بنیادی اصولوں کی سراسر خلاف ورزی ہے حملے میں جانوں کے ضیاع پر ایران کے عوام کے ساتھ گہری ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں عالمی برادری اور اقوام متحدہ جارحے کا احتساب اور صورتحال کو مزید بگڑنے سے روکنے کے لیے فوری کارروائی کرے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا انسانی جانوں کے ضیاع پر ایرانی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتا ہوں ایران پر حملہ نہایت غیر ذمہ دارانہ اقدام اور انتہائی تشویشناک ہے اسرائیل کا اقدام خطرے سے دوچار خطے میں مزید عدم استحکام پیدا کرے گا عالمی برادری اور اقوام متحدہ سے جنگ کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کرنے کا مطالبہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف متفقہ طور پر قرارداد منظور اسرائیل نے بین الاقوامی قوانین اور UN کنونشن کی خلاف ورزی کی اسرائیلی اقدام جنگی جرم ہے خطے کا امن خطرے میں ڈال دیا قرارداد کا متن وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے اپنے خطاب میں کہا افسوسناک صورتحال پیدا ہوئی ہے اسرائیل نے ہمارے برادر ملک ایران پر حملہ کیا حملہ ایران کی خود مختاری کی صریحاً خلاف ورزی ہے قابل نفرت اقدام نے بین الاقوامی قانون کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا علاقائی استحکام اور بین الاقوامی سلامتی کو بری طرح سے نقصان پہنچایا پنجاب سندھ اور KP اسمبلیز میں بھی ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف قراردادیں متفقہ طور پر منظور چین برطانیہ سعودی عرب سمیت عالمی برادری کی ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت سعودی وزیر خارجہ کا ایرانی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ فیصل بن فرحان اور اسرائیلی حملے کے بعد کی صورتحال پر تبادلہ خیال سعودی وزیر خارجہ نے کہا حملہ تہران کی خود مختاری سلامتی اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے اسرائیلی حملے سفارتی حل تلاش کرنے کی کوششوں میں رکاوٹ ہیں عالمی برادری اور UN سلامتی کونسل معاملے میں فوری کردار ادا کرے روس کا اسرائیلی حملے پر تشویش کا اظہار روسی حکام کا کہنا ہے اسرائیل اور ایران کے درمیان کشیدگی کسی صورت قابل قبول نہیں اقوام متحدہ کی بھی ایران پر اسرائیلی حملوں کی مذمت UN سیکرٹری جنرل انتونیو گوٹریس کی فریقین سے زیادہ تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل ترکیہ قطر UAE جاپان آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ سمیت متعدد ممالک کی بھی ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا اسرائیل اور ایران پیچھے ہٹیں اور کشیدگی کو فوری طور پر کم کریں حملے تشویشناک ہیں جنگ سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا ایران ہمارا بھائی ہیں درینہ ان کے ساتھ تعلق ہے ہماری تمام تر ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم انٹرنیشنل جو فورمز ہیں ان کے اوپر اور جو باری باری جو ہے مسلمان ممالک کو اسرائیل جو ہے نشانہ بنا رہا ہے غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے جو قتل عام ہو رہا ہے میرا خیال ہے مسلم ممالک جو ہیں ان کا اتحاد ہونا چاہیے اور متحد ہو کے اس اپنے مشترکہ دشمن کا جو ہے مقابلہ کرنا چاہیے
ईरान हमारा भाई, दोनों मुल्कों में दरीना ताल्लुकात हैं, हमारी तमाम तर हमदर्दियां ईरान के साथ हैं। इसराइल तमाम मुस्लिम ममालिक को निशाना बना रहा है, तमाम मुस्लिम मुल्कों को मुत्तहिद होकर मुश्तरका दुश्मन का मुकाबला करना चाहिए। गजा में कत्लेआम पर तमाम मुस्लिम ममालिक का इत्तेहाद होना चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की इसराइल के बिला इश्तियाल हमले की शदीद मुसम्मत, कहते हैं इसराइल के हमले से इलाकाई इस्तेहकाम को शदीद खतरा लाहक होगा। इसराइल ने पहले अपने हमसाया मुल्कों पर हमला किया, फ़लस्तीन में नस्ल कुशी की और अब उनकी ये जंग हमारे खत्ते तक पहुँच चुकी। बिलावल भुट्टो की दुनिया और अक़वाम मुत्तहिदा से कशीदगी में कमी के लिए काम करने का मुतालबा।